गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम चैप्टर नंबर 2 आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। रिवीजन क्लास चल रहा है। चप्पल टूट गई। आपके एग्ज़ाम होंगे तो 12 जो तारीख़ है उस दिन उर्दू का पेपर है, तो ज़रूरी है इसको पढ़ना और समझना। कंजूस लोग अपना माल न तो खुद इस्तेमाल करते हैं और न उसे खुदा की राह में दूसरों पर ख़र्च करते हैं। ये जो कहानी है चप्पल टूट गई, ये काफ़ी मज़ेदार और दिलचस्प कहानी है। एक लड़के के बारे में इसमें बताया गया है कि वो कितना कंजूस था और जो है पैसे बचाना चाहता था, उसी से रिलेटेड ये कहानी है। इससे जो सवालात पूछे जाएंगे, जो इसके एक्सरसाइज में देखेंगे आप, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है या फिर चैप्टर के बीच से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। कहते हैं कि कहानी का मरकज़ी किरदार भी कंजूस है। चप्पलों का बुरा हाल हो गया है मगर वह न उन्हें बदलना चाहता है और न ही छोड़ता है, मगर हालात कुछ ऐसे पेश आए कि उसे चप्पलें छोड़नी ही पड़ी। यहाँ चप्पलों ने किरदार का, या यूँ कहिए कि किरदार ने चप्पलों का क्या हाल कर दिया। आइए पढ़ते हैं, समझते हैं। कहते हैं कि कुछ दिनों तक साथ निभाने के बाद मेरी चप्पलें पुरानी हो चली थीं, बस अब तब में टूटने को थीं। माँ कई दफ़ा डांट चुकी थी कि नई चप्पलें ख़रीद लूँ, पर मेरे कान पर जूं तक न रेंगती थी। उसकी एक वजह थी, मैंने फ़ुज़ूल ख़र्ची न करने की आदत जो डाल ली थी। फ़ुज़ूल ख़र्च कहते हैं मतलब ख़र्च के अलावा जो ख़र्च होते हैं, जहाँ पे आप काम कर सकते हो उसके अलावा फ़ुज़ूल की जो है ख़र्च करने लगे। मैं अपना जेब खर्च दबा दबा कर रखने लगा था। आधी छुट्टी के वक्त स्कूल के साथी चाट, पकौड़े और गोल गप्पे खाते, मैं चुपचाप क्लास में बैठा रहता। दोस्त मेरी हंसी उड़ाते और मैं उन पर हंसता। ये आदत यहाँ तक बढ़ गई थी कि खाने पीने की बात छोड़ दी जाए तो मैं तकरीबन हर चीज़ में बचत करने लगा। पानी की बचत शुरू की तो हफ्ता भर नहाना ही बंद कर दिया। अब भाई ये कैसी बचत हो गई कि इंसान महकता रहे, कपड़े गंदे रहें, बदबू आती रहे और आप इस वजह से ना नहाए कि मैं पानी की बचत कर रहा हूँ, तो ऐसी बचत किसी काम का ना आएगा। दोस्त बगल में बैठने से कतराने लगे। साबुन की बचत शुरू की तो एक दिन क्लास टीचर ने मैली ड्रेस देखकर क्लास से बाहर कर दिया। अब उसकी ड्रेस जो थी वो गंदी थी, लेकिन मेरे ऊपर तो बचत की धुन सवार थी। अब एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लड़के के ऊपर किस चीज़ की धुन सवार थी। ऑप्शन होगा बचत की, ऑप्शन होगा घूमने की, ऑप्शन होगा पैसा खर्च करने की, ऑप्शन इसी तरह हो सकता है साबुन ख़रीदने की। कहते हैं दुनिया लाख रोड़े अटकाए, मैं रुकने वाला नहीं था। मेरे सामने अजीम शख्सियतों की मिसालें थी। अजीम मतलब बड़ा, बड़े बड़े शख्सियत जो आइडियल आप होते हैं, बड़े बड़े लोग जो सच्चाई की राह पर चले तो उनकी राह में ऐसे ही रोड़े अटकाए गए थे। राह कहते हैं रास्ते को, मगर वो आगे बढ़ते गए और दुनिया के लिए मिसाल बने। मैं ख़यालों की दुनिया में खोया रहता, सोचता आहा मैं एक अजीम शख्स हो गया हूँ। मेरी शोहरत दूर दूर तक फैल गई है। मेरे चेहरे के चारों तरफ सूरज सी रोशनी है। लोग मेरी ज़ियारत को आ रहे हैं और मैं उन्हें दुआएं दे रहा हूँ। ये ख़याल मुझे इतना सहारा देता कि मैं दोस्तों के तंज के तीर कपड़े के धूल की तरह झाड़ देता। अपने आप में मस्त मैं यूं घूमा करता कि लोग मुझे आगरा भेजने की सलाह देने लगे, मशवरा देने लगे। इधर एक नई मुसीबत से पाला आ पड़ा था। मेरी चप्पलों की हालत बहुत ख़राब हो रही थी। माँ की झुंझुलाहट बढ़ती जा रही थी। जाहिर सी बात है, अगर आपको पैसे मिल गए चप्पल ख़रीदने के लिए और आप चप्पल नहीं ख़रीद रहे हैं तो आपके मम्मी पापा आपको बोलेंगे ना कि पैसा दूँ, क्या किए। वो झिंझलाने लगी। दोस्तों की बातें तो मैं बर्दाश्त कर लेता क्योंकि उनसे 1-2 घंटे ही मिलना होता था, मगर माँ तो 24 घंटे उठते बैठते टोकती रहती थी। माँ की टोका टोकी से ऊब कर आखिर एक दिन मैं उन्हें समझाने बैठ गया। गांधी जी के ख़यालात से लेकर सरकारी इश्तिहारात तक, इश्तिहार की जमात जो पब्लिश होता है ना उसको इश्तिहार कहते हैं। एडवर्टाइजमेंट जो वर्ड है उसका उर्दू है इश्तिहार। सहारा लेकर बचत का सबक पढ़ाया। मुझे अपने इल्म पर इतना एतमाद था कि सोच रहा था कि माँ के गुस्से को कोल्ड ड्रिंक जैसा ठंडा कर दूंगा।
مگر جیسے جیسے میرا علم اپنے نقطۂ عروج پر پہنچا، ترقی پر پہنچا گیا، ماں کا پارا بھی اوپر چڑھتا گیا۔ اس سے پہلے کہ ان کا ماتھا انگاروں والی انگیٹھی ہوتا، میں بھاگ کھڑا ہوا۔ دن باہر گزارنے کی سوچتے ہوئے میں برآمدے میں رکھی سائیکل کے پاس پہنچا۔ پتہ چلا ٹائروں میں ہوا ڈلوانے میں بھی میں نے بچت سے کام لیا ہے۔ بڑا غصہ آیا، مارے غصہ کہ میں نے پیر پٹکے، لیکن غصہ پر ٹھنڈا پانی تب پڑ گیا جب پتہ چلا کہ پیر پٹکنے سے چپلوں کی زندگی اور کم ہو گئی۔ اپنی اس بے وقوفی پر پھر پیر پٹکنے کا جی چاہا۔ جی محسوس کر میں پیدل ہی نکل پڑا۔ ابھی چوراہے پر ہی پہنچا تھا کہ لگا دائیں پیر کی چپل ساتھ چھوڑ دینے کو ہے۔ میں نے سنبھال کر قدم رکھنے شروع کیے، یعنی ایک دم سوچ سمجھ کر دھیرے دھیرے قدم رکھے تاکہ چپل نہ ٹوٹ جائے۔ بائیں پیر پر زیادہ زور دینے کی وجہ سے میں لنگرانے سا لگا۔ چوراہے پر پہنچ کر میں ایک کنارے کھڑا ہو کر بھیڑ کم ہونے کا انتظار کرنے لگا تاکہ سڑک پار کرنے کے لیے سرپٹ نہ بھاگنا پڑے۔ میں سڑک پر ایک ٹک نگاہ گڑائے کھڑا تھا، ایک دم کنٹینیو سڑک کو دیکھ رہا تھا کہ اچانک پیچھے سے دو جوڑی ہاتھ آئے، یعنی دو جوڑی کا مطلب ہوتا ہے کہ چار ہاتھ آئے، دو آدمی کا، دو چیز کو ایک جوڑا بولتے ہیں، تو یہاں پہ چار تھا دو جوڑی۔ آپ لوگ مجھے یہاں کیوں اٹھا لا؟ اب وہ لوگ کیا کیے، خود کو چھڑا کر سنبھلتے ہی میں نے ان دونوں کے لمبے چوڑے آدمیوں سے سوال داغا، تو شخص کا ہاتھ پکڑا اور روڈ پار کروا دیا۔ ارے بھائی، وہ تھوڑا حیران ہوتے ہوئے بولے، آپ سڑک پار کرنا چاہتے تھے اس لیے میں نے آپ کو پار کروایا۔ میں آپ سے کم مدد مانگی تھی؟ کہتے میرا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ مانگی یا نہ مانگی، معذور لوگوں کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔ وہ لوگ جو اسے سڑک پار کرائے تھے اٹھا کر، وہ کہہ رہے ہیں کہ معذوروں کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔ اب وہ بیچارے چپل کی وجہ سے کھڑا ہوا تھا، دیکھ رہا تھا کہ گاڑی واڑی پاس کر جائے گا تب ہم جائیں گے۔ اب وہ سمجھا کہ یہ معذور ہے اسی لیے روڈ کراس نہیں کر رہا ہے۔ ہم امداد برائے معذور تنظیم کے فعال رکن ہیں۔ وہ بولے، معذور؟ میں بڑی زور سے چیخا، میں معذور ہوں۔ سچائی جان کر وہ دونوں چھپتے ہوئے چلے گئے، مگر ان سے کہیں زیادہ چھپ مجھے آئی۔ لوگوں کی بھیڑ میری اور دیکھتے ہوئے کانا پھوسی کر رہی تھی۔ میں فوراً آگے بڑھ لیا۔ جیسے ہی میں بائیں پیر پر زور دے کر دو قدم چلا کہ پیچھے سے لوگوں کا زوردار ٹھہکا سنائی دیا۔ ہنسی سنائی دی۔ کوئی کہہ رہا تھا، وہ شریف انسان یوں ہی غلط نہیں سمجھ بیٹھے تھے۔ میں بری طرح کھسیا گیا تھا۔ چپل بیچ راہ میں دھوکہ نہ دے جائے اس لیے اس کی مرمت کرا لینا ہی ٹھیک تھا، لیکن جوتے چپل ٹھیک کرنے والا جو شخص کم پیسوں میں مرمت کرتا تھا کچھ دور بیٹھا تھا۔ شاید اس تک پہنچنے سے پہلے ہی چپل ساتھ چھوڑ دیتی۔ میرے ذہن میں ایک تجویز آئی، ایک وچار آیا، ایک سوچ آیا، ایک تدبیر آئی۔ میں نے لوگوں کی نظریں بچا کر چپلیں ہاتھ میں لے لی اور جلدی جلدی راستہ ناپنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن وہ 100 گز کا راستہ میرے لیے 100 میل کے برابر ہو گیا۔ ایک سیکنڈ گھنٹے بھر لمبا ہو گیا۔ لگتا تھا پورا بازار میری اور دیکھ کر ہنس رہا ہے۔ سڑک دیواروں اور کھمبوں تک میں آنکھیں ابھر آئی ہے اور مجھے گھور رہی ہے۔ شاید یہ کچھ حد تک صحیح بھی تھا، کیونکہ پیچھے سے کوئی ہنس کر کہہ رہا تھا، آج تک کنجوس لکھی ملی اور کڑوی مل کی کہانی سنی تھی، مگر اصل میں دیکھ لیا۔ جیسے تیسے چپل ٹھیک کرنے والے کے پاس پہنچا۔ اس نے چپل لے کر الٹی پلٹی پھر واپس لوٹاتے ہوئے کہا، بھیا اس کی مرمت میرے بس کی نہیں۔ وہ پوچھتا، کیوں بھائی، کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں نے کھینچ کر پوچھا، اسے ایک جگہ سے سیوں گا تو دوسری جگہ ٹوٹ جائے گا، پھر دوسری جگہ سے سیوں گا تو تیسری جگہ ٹوٹ جائے گی، تو اسے دوسری تیسری چوتھی ہر جگہ سے سی دو۔ اب بولا 25 روپے لگیں گے۔ اس نے چپل پھر سے جانچتے ہوئے کہا، 25؟ مجھے لگا کہ اتنے میں تو نئی چپلیں ہی آ جائیں گی۔ بچوں، یہ کہانی لمبی ہے، آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس کے جو الفاظ اور معنی اسے یاد کرنا ہے کہ جوں نہ رینگنا مطلب کوئی فرق نہ پڑنا، زیارت کہتے ہیں درشن کو، جی محسوس کا مطلب دل مار کر، تجویز رائے مشورہ، فضول خرچی کہتے ہیں ضرورت سے زیادہ خرچ کو، نقطۂ عروج مطلب اپنے عروج پر، اپنے ترقی پر، فعال یعنی متحرک۔ اس کے جو آبجیکٹیو کوشچن ہے وہ دیکھیے
कहानीकार ने किस चीज़ की आदत डाल ली थी फजूल खर्ची न करने की। इसी तरह कहानीकार को लोग कहाँ भेजने की सलाह देने लगे, तो आगरा भेजने की सलाह देने लगे। 4 ऑप्शन है, इसमें से जो सही ऑप्शन है इसमें हमने टिक कर दिया है। चप्पल ठीक करने वाले ने चप्पल ठीक करने के कितने रुपये मांगे, तो 25 रुपये मांगे।